अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? और आप बहुत ज़बरदस्त हैं। आपका अल्लाह का शुक्र है कि आप बहुत तेज़ी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर रहे हैं, लाइक भी करते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। और जिन्होंने नहीं किया वो भी कोशिश करें कि कर लें, चैनल इससे बेहतर हो जाता है। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग आपको सूरत हाल बताते हैं कि जो अ, आप ऐसे कह लें कि जो इमरान खान का तमाशा लगा हुआ है ना, वो इमरान खान के नाम से शुरू होता है और इमरान खान के नाम पे ख़त्म हो जाता है। यानी कि ये वो फिल्म है जो एक कमरे में शुरू होती है और वहीं पे खत्म हो जाती है। इसमें डायलॉग भी कम होते हैं, बस गाना गाते रहो गाते रहो गाते रहो, बाकी आप खुद समझदार हैं। इससे ज्यादा ये वाहियात प्रोग्राम जो था ना, पाकिस्तान की तारीख में नहीं आया। मतलब एक शख्स को करना ही कुछ नहीं आता, माँ सिवाय बातें करने की। मेरे पास 200 माहिर मुआशियात हैं। अच्छा, ना एक कम ना ज्यादा, पूरे 200 थे। अच्छा, एक भी नहीं सामने। जो था इनका हिटमैन, वो असद, बेवकूफ़ों का आलम चन्ना। तो वो जनाब जिस तरीके से फेल हुआ है वो हमारे सामने मौजूद है। फेल क्या हुआ, उसको कहा गया ऐसे कर लो ऐसे कर लो ऐसे कर लो, उसको समझ में ही नहीं आता था। तो बाद में जो है ना, वो जिंदा एक लाश की तरह पड़ा हुआ था। और बस फिर वो जो है ना, आप कह लेंगे बेवकूफ़ों का ही जो है ना एक जमे का फील था। लेकिन जो इनका मेन जो था ना, जो मकसद था, उसमें ये कामयाब रहे हैं। पाकिस्तान में इंतशार पैदा करना, बेराह रवी पैदा करना, मुआशरे को तकसीम दर तकसीम करना, जो हमारे मादनी ज़खायर हैं उसके ऊपर जो है ना कारी ज़रब लगाना, उसको ऐसा कर देना कि वो ना निकालने के काबिल रहे। जो ताकतवर हैं इस वक्त में, SIFC में देखें, उन्होंने मिनरल्स और माइनिंग के ऊपर जनाब अपना हाथ रख दिया। अब जो है ना 100 साल बाद भी वो, ये जब भी कोई हाथ लगाएगा ना, वो कहेंगे ये तो हमारा है, देखो फलाने टाइम में साइन हुआ था। ये होता है इंतशार। ये होता है कि अगर क्या कहते हैं, तौबा ना की जाए ना अलल ऐलान, तो फिर ऐसा ही होता है। तो यानी कि ये फटे पड़ गए हैं। IT के ऊपर फटा पड़ गया है, आप ज़राअत के ऊपर फटा पड़ गया है। मतलब क्या कहते हैं, आप प्राइवेटाइजेशन के ऊपर फटा पड़ गया है कि जनाब वो SIFC करेगी। और ये जो सिंध के अंदर नहरों का मसला बना हुआ है, अभी ये पंजाब के अंदर पहुंचा हुआ है। लोग परेशान हुए हैं कि यार ये किस तरह से पानी की तकसीम होगी। अगर ये जो आबाद है वहां पे पानी पूरा नहीं हो रहा, तो ये गैर आबाद को जो जो आबाद कर रहे हैं, तो फिर ये हमारे पास कहां से आएगा। तो ये जो इंसान ना, जब हुकूमतों के अलावा कोई डिपार्टमेंट्स अपने तौर पे प्रोग्राम्स बनाते हैं और हुकूमतों को मफलूज कर देते हैं, तो माशरों में ऐसी तकसीम होती है। अगर एक लीडर होता ना, तो कभी ऐसा ना करने देता। लेकिन अब उस वाहियात फिल्म जो एक कमरे से शुरू होकर उसी कमरे में खत्म हो जाती है, उसके ऊपर आ जाते हैं, तो वो है इमरान खान की, कि जो अडियाला जेल के 8 बैरकों में शुरू होती है और वहीं पे खत्म हो जाती है। नहीं छोड़ेंगे जनाब, मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं जनाब, उसने डील दे दी है जनाब, और इसी के ऊपर पूरा का पूरा पाकिस्तान का मीडिया जो है ना इस वक्त में नाच रहा है। जबकि हम दूसरी तरफ देख रहे हैं कि एक पार्टी जिसने अपनी सियासत की कुर्बानी दी कि नहीं यार पहले पाकिस्तान को बचाए, फिर हम देख लेंगे, फिर वोट को इज्जत दो का नारा भी होगा, फिर सब कुछ होगा। लेकिन अगर पाकिस्तान ना रहा, तो फिर जो है ना ये सूरत हाल बनाएगी। अब आप अंदाजा लगाएं कि उसकी कुर्बानियां एक तरफ, लेकिन हामिद मीर से लेके छोटा बड़ा सारे के सारे जो है ना हर वक्त पिटन डाली हुई होती है। और पिटन क्या होती है कि जनाब वो बानी PTI और आखिर में फिर उन्होंने ये भी चपेड़ मारनी होती है कि हम उसका नाम तक तो ले नहीं सकते, इतनी पाबंदियां। तो भाई यानी इमरान खान कह लो बानी PTI की जगह, सबको समझ है। और पूरा का पूरा प्रोग्राम, मतलब जो बाकी का 5-10% जो इधर उधर का कोई सवाल भी होगा, तो वो भी तनकीद के उसके अंदर होगा कि अच्छा ये फलाना, जवाब नहीं आने देंगे। और सूरत हाल ये बनी हुई है कि पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बॉर्डर्स पे जंग छिड़ी हुई है। लेकिन SIFC पे क्यों हो रहा है भाई? हम ये भूल बूटा जो लगाया ना, जो ये बूटा जितना बड़ा होगा ना, जैसे जैसे पाकिस्तान के अंदर बेहतरी होगी, ये बूटा उतना ही बड़ा होगा। और ये सिर्फ चंद एक लोगों के मफादात के लिए है, इसलिए इससे पाकिस्तान की आवाम का कोई ताल्लुक नहीं है। मतलब ये ऐसी लानती गाली है कि जैसे एक हमारे वो टिकटॉकर है, मैं उनका नाम नहीं लूंगा, ठीक है, उनका रेस्टोरेंट है, वो हर तीसरी वीडियो में ना, ए मैं कोई अपने लिए तो नहीं खोलिया, ओ भाईजान फिर फ्री बांटो आप। मैं जी जनाब जो 15 यूरो का बिक रहा है ना माल, वो मैं 10 यूरो में बेच रहा हूं।
اور میں نے اپنے لیے تو نہیں کیا، میں تو تم لوگوں کے لیے کر رہا ہوں. وہ بھائی جب نہیں اپنے لیے نہیں کیا تو پھر کوئی روپیہ نہ لو، پھر آپ اپنے پلے سے دو. یہ وہ گالی ہے. اب یہ مشورے کون دیتا ہے؟ یہ وہی جاسوس یہ وہی دیتے ہیں جن کو دینا آتا ہے. معاشروں میں، اپنے معاشرے میں ایسے نہیں کریں گے. اپنے سسٹم کے اندر سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ان کی کوئی پولیس یا فوج یا ان کے کوئی ڈپارٹمنٹس کوئی کاروبار کر رہے ہوں. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ہے تو بتائیں، امریکہ میں کوئی ہے، کوئی لندن میں کوئی فوج کاروبار کر رہی ہے، کوئی اسرائیل میں کوئی فوج کاروبار کر رہی ہے، تو بتائیں کہ جی فلانی جگہ پہ وہ ان کے معاشی معاملات ہیں اور وہ اس طریقے کے کام کر رہے ہیں. لیکن یہاں پہ سارے پروگرام ہر چیز کے اوپر ہاتھ رکھا ہوا ہے، اور پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم ملک کو بچا رہے ہیں. نہیں بچا نہیں رہے، اور اتنی آسانی سے خاموشی سے کہتے ہیں اچھا میرے کوئی جب تک ریٹائر ہوں گا 25 30 50 ارب آ ہی جائیں گے، چلو کوئی بات نہیں، ہم تو تمہارے لیے کر رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں. یار نہیں ہو سکتا. اور جہاں پہ ڈیبیٹ ہوتی ہے وہاں پہ آپ دباتے. پارلیمنٹ کو دبایا ہوا ہے، صورتحال خراب کی ہوئی ہے. ایک لیڈر جو کہ بہترین طریقے سے چلتا ہے، گائیڈنس دیتا ہے، بس اس کو جو ہم نے سائڈ پہ رکھنا، آنے نہیں دینا. اور میاں نواز شریف کے پاس اب اتنا ٹائم بھی نہیں ہے. دیکھیں ایک بزرگ آدمی ہے، انہوں نے بہت اچھا سرو کیا. آخر میں آ کے جب انہوں نے دیکھا کہ یار ملک بچا لو یا تباہ ہو جائے گا، تب بھی انہوں نے قربانی دے دی. لیکن آگے سے نتیجہ کیا؟ تو یہ ہمارے جو ان سے نا مارنگ بلوچ ہو گئی، پی ڈی آئی سے مذاکرات ہو گئے، اس کے اوپر ولاگز کرتے رہو. منیف فاروق صاحب بھی بیٹھ جاتے ہیں، بہت اچھی معلومات دیتے ہیں. مطلب وہ ساری بھائی لوگوں سے چھنی ہوئی معلومات دیتی ہیں. کتنی بہترین معلومات دی کہ جناب عمران خان سے جب بات ہو رہی تھی گڈھا پور کی، اور تو وہاں پہ جناب وہ نہ صرف سن رہے تھے، وہ دیکھ بھی رہے تھے، اور ان کے پاس ریکارڈنگ بھی ہے. بہترین بات کی، بہت بہترین. یہ پیغام دیا اس کو کہ جو تم بولتے ہو نا وہ ہمیں سب کچھ پتا ہوتا ہے. اب اگلی دفعہ میں جا کے وہ یہ بھی بتا دیں گے کہ جناب اگلا یہ بات کہہ رہا تھا، وہ ٹھیک ہے. تو یہ سیاستیں کون کر رہا ہے؟ یہ سیاست نہیں ہوتی، یہ ہوتی ہے چلاکی، سازش کرنا. لیکن ہمیں مجبوری میں کہنا پڑتا ہے کہ یہ سیاست ہے. سیاست کو گالی جو بنایا، ہر برا کام سیاست ہے. وہ سب کچھ صاف ستھرا، وہ جو انسانا معاملہ وہ کسی اور طرف ہے. یہ جو حالات بگڑ رہے ہیں نا، ایک طرف معیشت بہتر ہو رہی ہے، پی ایم ایل این نے معیشت سنبھالی ہے نا، اور کس کے پاس ٹیم ہے؟ میاں محمد نواز شریف کی ٹیم جو ہے نا، اس نے پاکستان کو اس بحران سے باہر نکالا. شہباز شریف صاحب کو شوق تھا، نہیں ہوتا تو کسی عزت دار طریقے سے آتے، لیکن ان کو شوق تھا. پھر بھی میاں نواز شریف نے کہا کہ نہیں یار، اللہ تعالیٰ کو دیکھنا، پوری گائیڈنس دی، بتایا، سب کچھ بحران سے نکالا. اور پھر یہ بھی انڈیکیشنز دی کہ اور 2 سال میں معاملات بہتر ہو جائیں گے. لیکن 2 سال میں دوسرے معاملات کتنے خراب ہو جائیں گے، حوث کتنی بڑھ جائے گی. یہ میسج میں بیٹھ کے جو نا سارے بچے کچے سارے، ہماری اتنی زمین ہے، ہماری اتنی زمین ہے، ہمارے اتنے ملازم. مطلب جو مالک ہیں زمینوں کے وہ ملازم، اور ہم جو ملازم ہیں وہ مالک. کیا بات ہے، کون سی ڈاکٹر آئین ہے یہ؟ اللہ پاک ہم سب پر اپنا فضل اور کرم کرے، سمجھ دے، اور ہمیں بڑے اپنی رحمت اور اپنے فضل سے اس انتشار سے نکالے جس میں ہم گھس چکے ہوئے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.